बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब, स्टोरी मैंने आपके साथ एक ही शेयर करनी है और स्टोरी यही है जो आपने थंबनेल पे देख भी ली होगी। कच्चा चट्टा खोल के रख दिया है भाई जस्टिस रिटायर्ड वजीउद्दीन साहब ने और इमरान खान साहब का। इमरान खान साहब की ईमानदारी का, जो कहते हैं ना खान साहब बड़े ईमानदार, वो जो कहते हैं ना बंदा ईमानदार है, ठीक है ना, उस बंदे ईमानदार का आप यकीन कीजिए कि जस्टिस वजीउद्दीन साहब ने कच्चा चट्टा खोल के रख दिया है, बीच चौराहे हंडिया फोड़ दी है। आप यूँ समझ लें कि मैं कहता हूँ कि बिल्कुल बेनकाब करके रख दिया है। उन्होंने कल एक प्रोग्राम में कहा कि जी कौन कहता है कि इमरान खान साहब ईमानदार हैं, ये कॉन्सेप्ट गलत है। वो कहते हैं कि खान साहब का घर चलाते रहे, पहले देते रहे कुछ लोग, जहांगीर तरीन साहब का उन्होंने नाम लिया प्रोग्राम में, उन्होंने पहले कुछ देते रहे 30 लाख रुपए माहाना। ये सुनिएगा ज़रा आप सुनिएगा, आप हैरान हो जाएंगे। कहते हैं कि पहले तो माहाना 30 लाख रुपए और फिर बाद में कहा गया कि चेयरमैन साहब का घर अब 30 लाख में नहीं चलता, अब जो है ना 50 लाख दिया जाए। तो फिर उसके बाद 50 लाख दिया गया। ये किसी आम बंदे की बात नहीं है, ये किसी ऐरे गैरे या छछोरे किस्म के बंदे की बात नहीं है। ये इंतहाई संजीदा इंसान हैं, इंतहाई सीनियर हैं, इंतहाई संजीदा हैं, सीरियस हैं, इंतहाई डिसेंट हैं, ईमानदार हैं, ऑनेस्ट हैं। उनकी डिग्निटी पर, उनकी इंटेग्रिटी पर, उनकी ऑनेस्टी पर, उनकी अपराइटनेस पर किसी किस्म की भी कोई उंगली नहीं उठा सका जस्टिस वजीउद्दीन साहब। वही जो वकला की तहरीक चली थी उसके भी रूह रवां थे, वही जस्टिस वजीउद्दीन साहब जिसके कसीदे पढ़ा करते थे इमरान खान साहब, वही जस्टिस वजीउद्दीन साहब जिसको असासा तस्वर किया करते थे, वही जस्टिस वजीउद्दीन साहब जो कि 2011 में बाकायदा जो है ना एक प्रॉपर अंदाज में उन्होंने ज्वाइन की पीटीआई और 2013 में पीटीआई के सदारती उम्मीदवार थे जो कि ममनून हुसैन साहब के मुकाबले में इलेक्शन लड़े। उनको जमात इस्लामी ने भी उस वक्त सपोर्ट किया। ममनून हुसैन साहब ने गालिबन को 432 वोट लिए थे अपना प्रेसिडेंशियल इलेक्शन में और जस्टिस वजीउद्दीन साहब ने 70 वोट लिए थे। इमरान खान साहब ने बाकायदा ट्वीट्स किए थे उनकी प्रमोशन के लिए और सारा कुछ ऐलान किया था एक ट्वीट करके, वही हमारे प्रेसिडेंशियल उम्मीदवार होंगे। खान साहब उनकी ऑनेस्टी की, जस्टिस वजीउद्दीन साहब की ईमानदारी की कस्में खाते थे और उसी ईमानदार जस्टिस वजीउद्दीन साहब ने आज बता दिया है कि कौन कहता है इमरान खान ईमानदार है। इमरान खान ईमानदार नहीं, उस इमरान खान का तो घर पार्टी के वो रहनुमा चलाते रहे और वही रहनुमा चलाते रहे और उसके बाद कहा कि उन्हीं रहनुमाओं को नवाजा गया। जहांगीर तरीन साहब का तो उन्होंने बाकायदा नाम लिया है और उनकी गुफ्तगू से ये पता चला कि और भी बहुत सारे रहनुमा थे, और भी बहुत सारे लोग थे कि जिस तरीके से जनाब वो नवाजा गया और जिस तरीके से जनाब वो कहते कि भाई ये कहा जाता था कि खान साहब के यानी कि चेयरमैन साहब की जो गाड़ी हो तो फ्यूल से फुल हो, ठीक हो गया ना, ये कहा जाता था कि फिर उसके बाद वो पहले 30 लाख और फिर 50 लाख। एंकर ने सवाल पूछा कि जस्टिस साहब आप ये बताएं कि क्या ये जो फंडिंग होती थी 50-50 लाख रुपए महाना, ये पार्टी के लिए? यानी उन्होंने कहा नहीं, पार्टी के लिए नहीं, ये बनी गाला का घर चलता था इससे। तो फिर तो बात बहुत वाज़ेह होके आ गई है ना। फिर तो इससे बड़ी गवाही क्या हो सकती है? जस्टिस वजीउद्दीन साहब जैसे, यहां तक कहा जस्टिस साहब ने, उन्होंने कहा कि मुझे अपनी पार्टी के यानी कि पीटीआई के, मुझे पीटीआई के, हमारी पार्टी के यानी कि पीटीआई के एक बहुत ही एक रुकन हैं कोई बड़े, तो उनकी एक बड़ी बात याद आ रही है और उस बात को बड़ा उन्होंने कोट किया, कोट अनकोट। उन्होंने कहा कि आप कैसे कह सकते हैं उस इमरान खान साहब को कि ईमानदार हैं कि जिनके जूतों के तस्मों तक भी उसके अपने नहीं हैं, यानी जूतों के तस्मों तक भी लोग उसे लेके देते हैं, पार्टी वाले लेके देते हैं।
اور یہ تو بہت ساری، یہ تو روز روشن کی طرح آپ کو معلوم ہے پرائم منسٹر صاحب نے خود کہاں رشیا کا کیا تھا دورہ، کہاں کیا تھا، اور انہوں نے جناب اس کے بعد جو ہے نا کہا تھا آ کے کہ جی یہ بیٹھے ہیں، یہ ان میں کون کون تھے آپ کو معلوم ہے اچھی طرح سے، یہ بیٹھے ہیں، یہ اگر میرے اس دورے کو سپانسر نہ کرتے تو میں تو نہیں جا سکتا۔ تو لوگ ایسے مفت میں تو سپانسر نہیں کرتے تھے، لوگ ایسے مفت کا لنچ یا مفت کا بریک فاسٹ تو نہیں ہوتا میرے بھائی، وہاں تو کوئی لگاتا ہے تو پھر اس کے بعد وہ اس کی وصولی بھی کرتا ہے۔ مجھے یاد ہے، میں نام نہیں لوں گا، ہم پی ٹی آئی کے پروونشل منسٹر کے ساتھ آف دا ریکارڈ کوئی گفتگو کر رہے تھے تو انہوں نے نام لے لیا، باقاعدہ انہوں نے نام لے لیا کہ فلاں فلاں شخص دیکھیں مجھے فلاں اس عہدے سے ہٹا کے ادھر انہوں نے کھڑے لائن لگوایا، اور پھر میرے سے انہوں نے منسٹری، یہ خیبر پختونخوا کی، یہ 2013 کی بات ہے، 2013 سے 2018 کے درمیان کی بات ہے، اور انہوں نے کہا کہ میں کچھ چیزوں کے ٹھیکے نہیں دینا چاہ رہا تھا، میں کچھ چیزوں کے ان کو اوبلائج نہیں کرنا چاہ رہا تھا، اسی وجہ سے میری منسٹری انہوں نے چھین لی۔ اور وہاں پر جو ہے نا 2013 سے 2018 کا تھوڑا سا ریکارڈ چیک کر کے دیکھ لیں کہ جتنے ٹھیکے دیے گئے وہ کن کو ملے تھے۔ تو لوگ جس طرح سے انویسٹ کرتے ہیں پھر وہ وصولیاں کرتے ہیں، پھر یہ نہیں ہوتا کہ پھر وہ جو ہے نا، یہ کس نے کہا تھا؟ شبر زیدی صاحب نے کہا تھا غالباً، ہاں مجھے یاد ہے، آپ کو بھی یاد آ گیا ہوگا، جن کو بڑے ناز نخروں سے جو ہے نا لگایا گیا تھا ایف بی آر کا چیئرمین، اور پھر اس کے بعد وہ جس طریقے سے ان کی رخصت ہوئی وہ بھی آپ کو پتہ ہے۔ ان کے یہ ایک صحافی نے کہا تھا ان کے توسط سے کہ ان کی نسبت سے ان سے کوٹ کر کے کہ جناب شبر زیدی صاحب کہتے ہیں کہ ہم جس پہ بھی ہاتھ ڈالتے تھے تو خان صاحب کہتے تھے کہ نہ کریں یار، اس کو چھوڑ دیں، کیونکہ یہ ہمارے پارٹی کا جو ہے نا یہ فنڈنگ کرتا ہے، یہ ہمارا یعنی ایک طرح سے ہماری اے ٹی ایم ہے، اس کو کچھ نہ کہیں۔ جسٹس وجی الدین صاحب کو دیکھ لیں، جسٹس وجی الدین صاحب کون؟ جناب میں نے ایک تو کہا نا کہ پریزیڈنشل الیکشن کے ان کے اپنے پریزیڈنشل کینڈیڈیٹ تھے، پی ٹی آئی نے ان کو اپنا صدارتی امیدوار بنایا تھا۔ صرف یہ نہیں ہے بلکہ جسٹس صاحب کی ایمانداری اس طرح سے کہ خان صاحب عام طور پہ کہا کرتے تھے کہ یہ دیکھیں باقی لوگ تو اپنی پارٹی میں الیکشن کراتے نہیں ہیں، یعنی انٹرا پارٹی الیکشن ہوتا ہے کہ جب ایک تو الیکشن باقی ہوتے ہیں نا ملک میں، بلدیاتی یا ضمنی الیکشن یا جنرل الیکشن، ایک ہوتا ہے انٹرا پارٹی الیکشن یعنی پارٹی کے اندر الیکشن۔ تو عام طور یہ بڑی اچھی بات ہے، اور جہاں پہ ڈیموکریسیز فلرش کر گئی ہیں، جہاں پہ ڈیموکریسیز سٹرانگ ہیں، برطانیہ ہو گیا، امریکہ ہو گیا، یہ وہ تو وہاں پر نا انٹرا پارٹی الیکشن ہوتی ہے، یعنی ایک پارٹی کے اندر الیکشن ہوتے ہیں۔ یہ نہیں ہوتا کہ جناب آپ کسی کو یہ بنا دیں تو کسی کو یہ بنا دیں، کسی کو یہ بنا۔ تو خان صاحب نے اس کا کریڈٹ لیا کہ دیکھیں جی ہم وہ واحد جماعت ہیں کہ کس طریقے سے کتنے میرٹ پہ ہم نے انٹرا پارٹی الیکشن کروائے، اور دیکھیں کہ فلاں ہمارا صدر منتخب ہو گیا، فلاں جنرل سیکرٹری منتخب ہو گیا، فلاں یہ منتخب ہو گیا 2013 سے پہلے، ٹھیک ہو گیا نا۔ انہوں نے کہا کہ ہم نے اپنی پارٹی کے اندر بھی الیکشن کروائے ہیں۔ اب یہی بات ہوئی تو تھوڑے دنوں کے بعد یہ آوازیں آنے لگیں کہ یہ الیکشن تو کوئی شفاف نہیں ہوئے، اس الیکشن میں تو لوگوں نے پیسے لیے ہیں، پیسے بٹورے ہیں، اس الیکشن میں تو کرپشن ہوئی ہے۔ جب یہ بات خان صاحب کے کان تک پہنچی تو خان صاحب نے اس کی انویسٹیگیشن کروانے کا فیصلہ کیا، اور اس انویسٹیگیشن کے سیل کا سربراہ بنایا تھا جسٹس ریٹائرڈ وجی الدین صاحب کو۔ انہوں نے کہا کہ یہ بہت ہی آنیسٹ ہیں اور بہت ہی ایماندار ہیں، اور انہی کو میں سربراہ بناؤں گا کہ آپ ذرا اس کی انکوائری کریں، انویسٹیگیشن کریں کہ کیا واقعی ایسے جو ہماری پارٹی کے اندر جو الیکشنز ہوئے ہیں تو کیا یہ گڑبڑ ہوئی ہے، کسی نے پیسے دیے ہیں۔ تو جسٹس وجی الدین صاحب نے وہ انویسٹیگیشن کی تھی، اور جسٹس وجی الدین صاحب نے 4 لوگوں کا نام دیا تھا، اور انہوں نے کہا تھا پہلا نام تھا جہانگیر ترین صاحب کا، دوسرا تھا پرویز خٹک صاحب کا، تیسرا نام تھا علیم خان صاحب کا، اور چوتھا نام تھا نادر لغاری صاحب کا۔ کہا تھا کہ ان لوگوں نے کرپشن کی ہے، ان لوگوں نے گڑبڑ کی ہے الیکشن میں، ان لوگوں کو پی ٹی آئی سے نکالیں۔ جناب جسٹس ریٹائرڈ وجی الدین صاحب نے ان 4 لوگوں کو پی ٹی آئی سے نکالنے کا کہا، خان صاحب نے ان کو ہی نکال دیا۔
जस्टिस वजीउद्दीन साहब ने खुद रिज़ाइन कर दिया, खान साहब ने उनके कहने पे अमल ही नहीं किया। जिनको निकालने का कहा तो वो जहांगीर तरीन साहब, वो जनाब देखें, वो तो आके फिर उसके बाद कैबिनेट में वो लेक्चर देते रहे। उन्होंने कहा कि परवेज़ खटक साहब को निकाल दें, तो उन्होंने खान साहब ने उनको वज़ीर आला बना दिया। उन्होंने कहा कि अलीम खान साहब को निकाल दें, तो अलीम खान साहब को उसके बाद मतलब वो पार्टी की फंडिंग भी उसी तरीके से और सारा कुछ वो करते रहे और करता धरता रहे, और फिर जब 2018 में आए तो वो सीनियर वज़ीर बन गए। उन्होंने नादिर लगारी को कहा तो किसी नहीं, वो तो बाद में नादिर लगारी साहब पीपल्स पार्टी में चले गए थे। तो जिनको उन्होंने सिफारिश की कि आप इनको निकाल दें, खान साहब ने उनको नवाज दिया, निकालने की बजाय उनको नवाज दिया। उल्टा वजीउद्दीन साहब को अपना रास्ता लेना पड़ा और वो रिजाइन करके खैर से घर चले गए। और किसी ने फिर उसके बाद कोई इंट्रा पार्टी इलेक्शन नहीं और कोई इन्वेस्टिगेशन नहीं और कुछ भी नहीं हुआ। ये वो सूरत हाल है। आज इतने ईमानदार तरीन शख्स ने कह दिया है कि ये बात ही गलत है कि खान साहब ईमानदार, खान साहब का तो घर ही और चलाते हैं। खान साहब को तो मंथली पहले 30 लाख और बाद में 50 लाख। अब हिम्मत है तो ज़रा इसको नेगेट करके दिखाएं, इसकी ज़रा तरदीद करके दिखाएं, क्योंकि हो सकता है तरदीद ये महंगी पड़ जाए। क्या पता जहांगीर तरीन साहब की अपनी फिर तस्दीक हो जाए कि जी हाँ मैं देता रहा हूँ, ये भी हो सकता है। माजी मुस्तकबिल करीब में ये भी हो सकता है। तो ये मामलात बड़े एक यूँ समझ लें कि कोई और रुख अख्तियार कर रहे हैं। ये क्या रुख अख्तियार कर रहे हैं कि जो नारा लगाते थे ना बंदा ईमानदार है, वो आज खुल के वो बहुत सारी बातें सामने आ रही हैं। उस बंदे ईमानदार का भी कच्चा चटा सामने आ रहा है कि कौन कह रहा है कि बंदा ईमानदार है। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। आपका बहुत बहुत शुक्रिया।